एक लिस्ट ऑफ एडवांटेजेस हैं जो आपको मिलना शुरू होंगी मुफ्त में, नेमत के तौर पर। आपकी सोचों में मैच्योरिटी आएगी एंड आप खौफ से बालातर होकर एक से ज़्यादा काम यकमुश्त कर सकेंगे। अगर आप इन्हीं चीज़ों में रहते हुए अपनी परफॉर्मेंसेस कर रहे हैं और अच्छी जा रही हैं परफॉर्मेंसेस, तो आपको ज़रूरत ही नहीं किसी तरह की रेमेडीज़ परफॉर्म करने की। अस्सलाम वालेकुम वर्गोज़, मैं हारिस अज़मी, प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। 18 सितंबर से लेकर 24 सितंबर के दरमियान एक ही एस्ट्रोलॉजिकल चेंज है एंड वो मेजर रिजल्ट्स प्रोड्यूस करेगी, मेजर फेवर करेगी वर्गो नेचर को। सूरज आपके लिए आपके सेकंड एंगल पर आ जाएगा 23 सितंबर को। पूरे 2023 में ये पहला मौका होगा जब सूरज आपके सेकंड एंगल पर ट्रांजिट करेगा। सूरज के 23 सितंबर को आपके सेकंड एंगल पर आने से एक लिस्ट ऑफ एडवांटेजेस हैं जो आपको मिलना शुरू होंगी मुफ्त में, नेमत के तौर पर, अल्लाह ताला के कानून फितरत के तौर पर। सूरज सेकंड एंगल पर आते ही आपके अंदर ऐसा डिसिप्लिन पैदा करेगा जिससे आप अपने लॉसेस की रिकवरी में बहुत तेज़ी से रिकवरीज कर पाएंगे, लॉसेस को रिकवर कर पाएंगे बहुत तेज़ी से, इजीली, विद सर्टन प्लान्स। एक दफ़ा अपने जो मंसूबे हैं उन्हें आपने रिफ्रेश करना है सिर्फ। सूरज सेकंड एंगल पर आपके लिए आपके लॉसेस की रिकवरी के साथ आपकी इनफरादी बुरी आदतों की रिकवरी की भी वजह बनेगा। आप खामखा डरे रहते थे, आपके अंदर खामखा मनफी सोच पैदा होती रहती थी, आप अपने बिलीव्स को हर वक्त शेक करते रहते थे। जिन चीज़ों को आप आजमा कर अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना चुके थे उन चीज़ों को भी आप अपने ज़ात से दूर भगाते थे। जो प्लेजेंट मूवमेंट्स होते थे, जो प्लेजेंट टाइम होता था, आप उसे एंजॉय नहीं कर पाते थे। जो रिलेशन अच्छे थे आप उन्हें एंजॉय नहीं कर पाते थे। तो आफ्टर 23 सितंबर जब सन और मार्स दोनों आपके सेकंड एंगल पर मुयस्सर होंगे, एट दैट टाइम आप अपने रिश्तों को एंजॉय कर सकेंगे, आप अपने बिलीव्स में पुख्ता हो सकेंगे, आपको अपनी स्ट्रेंथ पर कॉन्फिडेंस होगा, आप अपने प्लान्स में एक्यूरेसी देखेंगे, उन प्लान्स को परफॉर्म करने से रिवॉर्ड्स मिलेंगे, सम्राट की मिकदार एंड सम्राट का लेवल इंक्रीज़ करेगा, आपकी सोचों में मैच्योरिटी आएगी एंड आप खौफ से बालातर होकर एक से ज़्यादा काम यकमुश्त कर सकेंगे। सूरज सेकंड एंगल पर आपके कैरियर ओरिएंटेड मसाइल, कैरियर डिफ़िकल्टीज रिपेयर कर पाएगा। सूरज सेकंड एंगल पर मार्स के साथ मिलकर आपके अंदर कानून परस्ती लाएगा, आपकी आइसोलेशन, आपकी अलहदगी पसंदाना सोच ख़त्म होगी, आप सोशल कनेक्शंस बनाएंगे, आप रोमांटिक कनेक्शंस बनाएंगे, आप बिजनेस कनेक्शंस बनाएंगे एंड इसी तरह आप अपने इर्द गिर्द जो ब्लड रिलेटिव्स हैं, दोस्त अहबाब हैं, उनके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड कर सकेंगे। सूरज और मार्स जब सेकंड एंगल पर आपको इतनी मैच्योरिटी, इतना कॉन्फिडेंस या इतनी रिवॉर्ड्स अवेल करवा रहा होगा, कामयाबियों की तरफ लेकर जा रहा होगा, वक्त अच्छा चल रहा होगा, सोचें मुस्बत हो रही होंगी, कामयाबियां आपके अंदर तमानियत और हशाशियत पैदा कर रही होंगी, एट दैट टाइम मरकरी आपके लिए आपकी जीनियस एबिलिटी, आपका मैजिकल कम्युनिकेशन स्किल, आपकी राइटिंग स्किल्स, आपकी क्रिएटिव स्किल्स, आपका पब्लिक इमेज, आपकी लर्निंग एबिलिटी, आपकी एक्सप्लेनेशंस, इनको भी सपोर्ट कर रहा होगा। तो तीन चीज़ें इकट्ठी हो जाए। एक चौथी चीज़ भी आपके साथ चलेगी। मरकरी इज़ योर रूलिंग प्लैनेट। मरकरी रूलिंग प्लैनेट होने के साथ जब वो पॉजिटिवली परफॉर्म करता है और आपके फर्स्ट एंगल पर ही है, तो आपकी नेचर में भी ग्रोथ आती है, आपको अच्छे और बुरे की तमीज़ होने लगती है, आपको किन कामों को पहले करना है, किन कामों को अहमियत देनी है, किन कामों में ज़्यादा तवज्जो देनी है, किन कामों को ज़्यादा टॉप प्रायोरिटी पे करना है, वो भी समझ आने लगेगी एंड इंटरेक्शन साथ में मिलेगी। लोग आपकी राय को मुकद्दम जानेंगे, अहमियत देंगे, आपके नज़रियात से मुत्तफ़िक होंगे, आपके बारे में राय अच्छी कायम करेंगे, आपकी मुखालफतें कम होने लगेंगी, खैर और बरकत आएगी, आपका हुस्न सलूक बढ़ेगा, फैमिली लाइफ में आपका किरदार बढ़ने लगेगा, आप लोगों के दीगर मामलात के हल के लिए भी अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करने लगेंगे। हाउस वाइफ्स
جو صرف کچن لیڈیز بن کر زندگی گزار رہی ہیں، اگر وہ کسی پریکٹیکل کام میں آنا چاہیں، کسی بزنس کا آغاز کرنا چاہیں، کسی کریٹیو کام کی طرف آنا چاہیں تو دیٹ از آلسو پاسبل۔ مرکری، سن اینڈ مارس کی اچھی پوزیشن اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھی۔ مرکری، سن اینڈ مارس کی پوزیشن ایکٹرز اینڈ سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ پرسنالٹیز کے لیے بہت اچھی، ایون بلڈرز کے لیے، کنسٹرکشن کے لیے۔ یہاں ایک اور بات بتا دو، سم ٹائم ہم کہتے ہیں کہ بلڈرز یا کنسٹرکشن فیلڈ گرو کر رہی ہے، جبکہ پاکستان میں حالات اس کے برعکس ہیں۔ ایز یو نو، جو لوگ بلڈرز ہیں یا جو لوگ پراپرٹی ریئل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ ہیں، انہیں پتہ ہے حالات الجھے ہوئے ہیں، مارکیٹ ساری بیکار ہے۔ لیکن یہ اس خطے کی پرابلم ہے، یہ آپ کی پرابلم نہیں ہے، نہ ہی سولر سسٹم میں ایسا کوئی رول ہے۔ یہ حکومتی پالیسیز کی وجہ سے کچھ پرابلمز ہیں جو کہ یا تو سارٹ آؤٹ ہو جائیں گے، یا آپ اگر میری بات کو آزمانا چاہتے ہیں تو آپ صرف اس خطے کو بدل کے دیکھیں۔ آپ کسی بھی ایسے ایریا میں جہاں رولز اینڈ پرنسپلز ہوں، جہاں اسٹیبلٹی ہو، فائنینشیل گروتھ ہو، آپ اپنی انہی صلاحیتوں سے وہاں جا کر دیکھیے، آپ کو کامیابیاں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ تو اب کیا ہوا؟ اب یہ ہوا کہ صرف اس خطے میں جو پرابلمز ہیں وہ کسی اور وجہ سے، وہ آپ کی پرابلمز نہیں ہیں، وہ حالات ایسے پیدا ہو گئے ہوئے ہیں کہ آپ کی صلاحیتیں ریوارڈز میں بدل نہیں رہیں۔ تو آپ کسی اور جگہ موو کریں گے تو جتنی بھی یہ پیشن گوئیاں ہیں یہ سب افیکٹو ثابت ہونے لگیں گی۔ آپ کے لیے وینس آپ کے 12th اینگل پر، دیٹ از اونلی ویک پلانٹ، آپ کو تھوڑا سا محتاط رہنا ہے لو لائف میں، ادروائز یو آر پرفیکٹلی آل رائٹ۔ اینڈ یہ بھی تھوڑے ہی دنوں کی بات ہے، شارٹ ٹرم پلانٹ ہے، وینس بھی جلدی ہی بدل جائے گا۔ اتنی پاورفل سچویشن مرکری، مارس اینڈ سن کی وجہ سے آپ کسی بھی طرح کے کام میں جس میں آپ اپنی پرسنالٹی پہ کام کرنا چاہیں، آپ اپنی فائنینشیل سٹیٹس پر کام کرنا چاہیں، آپ اپنی لرننگ پر کام کرنا چاہیں، آپ کسی چیز کا آغاز کرنا چاہیں، آپ ٹریول کرنا چاہیں، یا پھر آپ ملٹی ٹاسکنگ کرنا چاہیں، کچھ چیز سیکھنا چاہیں، یہ سب چیزیں اس وقت آپ کے لیے آن ہیں۔ اگر آپ انہی چیزوں میں رہتے ہوئے اپنی پرفارمنسز کر رہے ہیں اور اچھی جا رہی ہیں پرفارمنسز، تو آپ کو ضرورت ہی نہیں کسی طرح کی ریمیڈیز پرفارم کرنے کی۔ بٹ اگر آپ کو الجھن کا سامنا کرنا پڑے، آپ کو ڈر کا سامنا کرنا پڑے، آپ کو غصے کا سامنا کرنا پڑے، یا آپ کو اپنے اندر کمزوری اور لاچارگی نظر آئے، تو سورہ شمس پڑھیے، آپ کے لیے وہ مفید رہے گی۔ آپ کو اوپل، روبی، یلو سفائر، یہ ایسے سٹونز ہیں جو آپ کے لیے ایز اے کیٹلسٹ یوز ہوں گے، جس سے آپ کی ہیومن ایفرٹ، جو آپ کی اپنی ابیلٹیز ہیں، پلس یہ سپر نیچرل سپورٹ، اس سے یہ دونوں چیزیں مل کر تھوڑی تیزی سے فلرش کریں گی۔ سٹون جینون پہنیے، کوشش کریے کہ ہیلنگ سٹون لیجئے، نیچرل سٹون یا ریئل سٹون جنہیں کہتے ہیں۔ آپ اگر خود بائی کرنے کا جذبہ آپ کو اندازہ ہے، نالج ہے، تو آپ کہیں سے بھی لے سکتے ہیں، بٹ اگر آپ کو نالج نہیں ہے تو astrogemofficial.com جو ہمارا برانڈ ہے، جو پچھلے 23 سال سے نیچرل سٹون سپلائر ہے پوری دنیا میں، اس کا سیل پوائنٹ ہم نے کریٹ کر دیا، نیچے ڈسکرپشن میں لنک ہے، آپ وہاں سے بھی بائی کر سکتے ہیں ریلائبلی۔ لیب سرٹیفکیشنز بھی موجود ہے، بہت سارے ویریئنٹس بھی موجود ہیں، اینڈ پھر وہ جو جیمولوجیکل وہ ایک بائنگ ہوتی ہے جس میں ایکسپرٹس بائنگ کرتے ہیں جا کے ہیلنگ پراپرٹیز کے ساتھ، وہ سٹون ہے، تو آپ آنکھیں بند کر کے بائی کر سکتے ہیں۔ دیٹس آل فرام مائی اینڈ ورگوز۔ امید ہے اس ہفتے کی انفارمیشن آپ کو بوسٹ کرے گی، آپ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں گے، اپنی صلاحیتوں پر ڈیپینڈ کرتے ہوئے اپنی کامیابیوں کے حصول کو ممکن کر سکیں گے۔ کمیاں رہ جائیں تو سورہ شمس اینڈ سٹون تھیراپی کریے، پھر بھی کچھ کمی رہ جائے تو اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف چلے جائیے، اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، ان پر رابطہ کر کے آپ اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا ورگوز، آپ لوگوں کی دعائیں ہمارے لیے بہت معنی خیز ہیں، اینڈ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔